आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़किया सादिक। सिटी इंडिया न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। नाज़रीन, आज मुल्क हिंदुस्तान अपनी आज़ादी के 75वें यौम आज़ादी तकरीब बड़े जोश व खरोश के साथ मना रहा है। मुल्क की आज़ादी के लिए एक जानिब उलमाए दीन और आवामुन्नास की लंबी कतार है, तो दूसरी जानिब मुस्लिम ख़वातीन का एक बड़ा लश्कर भी है। ख़वातीन ने भी मुल्क को आज़ाद कराने के लिए जंग आज़ादी में अहम रोल अदा किया है। कांग्रेस हो या मुस्लिम लीग, हर जगह औरतों ने मुख्तलिफ खिदमात सरअंजाम दी। उन्होंने परचम बनाए, लीडरों की खातिरदारी की, जिहाद आज़ादी में शरीक अपने बाप, भाई, बेटे और शौहर की राहत रसानी का काम किया। इसी पर बस नहीं, बल्कि उन्होंने अमली जिद्दोजहद में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और औरतें बतौर रज़ाकार मुहिम में शामिल हुईं। यूं तो जंग आज़ादी में हिस्सा लेने वाली खातून मुजाहिदीन की लंबी फहरिस्त है, लेकिन आज हम चंद ऐसी मुस्लिम ख़वातीन का जिक्र करेंगे जिन्होंने अपने रिश्तेदारों को जंग आज़ादी में हौसला देने के साथ साथ खुद भी इस मैदान में कारहाय नुमाया अंजाम दिए। इस फहरिस्त में पहला नाम बेगम हज़रत महल। बेगम हज़रत महल का नाम ज़ुबान पर आते ही जंग आज़ादी का तस्वुर जहन में उभर आता है। वो जंग आज़ादी की अव्वलीन सरगर्म अमल खातून रहनुमा थीं। 1857 की जंग आज़ादी में सूबे अवध से हज़रत महल की नाकाबिले फरामोश जिद्दोजहद तारीख़ के सफ़ात में हमेशा सुनहरे अल्फाज में दर्ज रहेगी कि किस तरह एक औरत होते हुए उन्होंने बरतानवी साम्राज्य और ईस्ट इंडिया कंपनी से लोहा लिया और आखिरी वक्त यानी अपनी मौत 1879 तक तकरीबन 20 साल ज़िंदगी अंग्रेज़ हुकूमत की मुखालिफत में बसर की। जब 1856 में बरतानवी हुकूमत ने नवाब वाजिद अली शाह को जिला वतन करके कलकत्ते भेज दिया, उस वक्त हज़रत महल ने ज़िम्माम हुकूमत संभाली और वो एक नए अवतार में सामने आई। उन्होंने महल में बैठकर सिर्फ पॉलिसियाँ नहीं बनाई, बल्कि जंग के मैदान में उतरकर अपने जौहर भी दिखाए और वो अपनी गैर मामूली सलाहियतों के सबब जंग आज़ादी में एक अजीम क़ायद बनकर उभरी। बेगम हज़रत महल ने लखनऊ छोड़ने के बाद नेपाल में पनाह ली और वहीं 1879 में उनकी वफ़ात हुई और काठमांडू की जामिया मस्जिद के कब्रिस्तान में गुमनाम तौर पर उनको दफन कर दिया गया। इसी तरह बी अम्मा यानी आबादी बानो बेगम। बी अम्मा हिंदुस्तान की तहरीक आज़ादी में शरीक रहीं और कारहाय नुमाया अंजाम दिए। बी अम्मा तहरीक आज़ादी में सरगर्म किरदार अदा करने वाले अली बरदरान यानी मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली जौहर की वालिदा थीं। 1917 के ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के इजलास में बी अम्मा की तकरीर ने सामीन को झंझोड़ कर रख दिया था। जिस वक्त उनके दोनों बेटे मोहम्मद अली और शौकत अली जेल में थे, उस दौरान बी अम्मा ने तहरीक खिलाफत के लिए पूरे मुल्क का दौरा किया और उस तहरीक को जिला बख्शी। उनका नारा था, बोली अम्मा मोहम्मद अली की, जान बेटा खिलाफत में दे दो। दिसंबर 1921 को जब अली बरदरान को अंग्रेज सिपाहियों के जरिए गिरफ्तार किए जाने की इत्तला इनकी वालिदा को मिली, तो वह ख़तन परेशान नहीं हुई, बल्कि सब्र और इस्तक़लाल बरकरार रखा। इसीलिए गांधी जी ने कहा था कि अगरचे वो बुजुर्ग खातून थीं, लेकिन उनका हौसला जवान था। जब खिलाफत तहरीक ख़त्म हो गई, उसके बाद मुख्तसर अलालत के चलते 13 नवंबर 1924 को बी अम्मा का इंतकाल हो गया। अब आइए एक और नाम पर नज़र डालते हैं, ज़ुलेखा बेगम। ज़ुलेखा बेगम यानी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की ज़ौजा मोहतरमा। ज़ुलेखा बेगम एक बाहौसला खातून थीं। तमाम मसाइब बर्दाश्त करने के बावजूद अपने शौहर का दस्त व बाजू बनी रहीं और इन्हें खानगी मसाइल से हमेशा बेफिक्र रखा। इन हजरात के नज़दीक अपने मिशन में तकलीफ़ें बर्दाश्त करना कितना सहल था, इसका अंदाज़ा इस ख़त से होता है, जो 1924 में जब मौलाना को 1 साल की सज़ा हुई तो उन्होंने महात्मा गांधी को लिखा था। वो लिखती हैं, मेरे शौहर को महज 1 साल की सज़ा हुई है, जो हमारी उम्मीदों से बहुत कम है। अगर मुल्क और कौम से मोहब्बत के नतीजे में ये सज़ा है तो इसको इंसाफ नहीं कहा जाएगा। ये इनकी अहलियत के लिए बहुत कम है।
آج سے میں بنگال خلافت کمیٹی کا پورا کام دیکھوں گی۔ اس فہرست میں ایک اور نام عزیزن بائی کا آتا ہے۔ عزیزن بائی بے حد بہادر اور جانباز خاتون۔ عزیزن بائی کی پیدائش سال 1832 میں لکھنؤ میں ہوئی تھی۔ والد حسین خان اور والدہ حمیدہ بیگم تھیں، جو ان کی ولادت کے کچھ عرصے بعد ہی دنیا سے رخصت ہو گئے۔ عزیزن بائی نے جنگ آزادی میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ انہوں نے اپنے ساتھیوں کے تعاون سے، ساتھیوں کی مدد سے عورتوں کی ایک چھوٹی سی فوج منظم کی۔ وہ گھر گھر جا کر عورتوں کو گھڑ سواری اور ہتھیاروں کا استعمال سکھاتی تھی۔ وہ فوجی وردی میں ملبوس، کاندھوں پر تمغے سجائے ہوئے، گھوڑے پر سوار، بے خوف ادھر ادھر گھومتی رہتی تھی۔ خواتین کی چھوٹی سی فوج زخمی سپاہیوں کو طبی یا میڈیکل ایڈ پہنچایا کرتی تھی، سپاہیوں کے لیے گولہ بارود فراہم کراتی اور ان کے کھانے پینے کا انتظام کرتی تھی۔ اس کے علاوہ وہ جاسوسی کے ذریعے جنگی اطلاعات حاصل کر کے اہم شخصیات تک پہنچانا بھی ان کا اہم فریضہ تھا۔ کانپور میں انقلاب کی ناکامی کے بعد جب انگریزوں نے باغیوں کی فہرست تیار کی تو اس میں عزیزن کا نام سب سے اوپر تھا۔ جنرل ہیولاک نے پیشکش کی کہ اگر وہ رحم کی درخواست کریں تو اس کو معاف کیا جا سکتا ہے، لیکن عزیزن بائی نے اس روایت کو حقارت سے ٹھکرا دیا، کیونکہ وہ جانتی تھیں ان کا یہ قدم بقیہ انقلابیوں کے حوصلے پست کر دے گا۔ اس کے بعد اس مجاہدہ کے جسم کو گولیوں سے چھلنی کر دیا گیا۔ اس فہرست میں آگے نام آتا ہے بی بی امات السلام کا۔ بی بی امات السلام، جن کا پختہ یقین تھا کہ انگریزوں کی غلامی سے آزادی صرف گاندھیائی طریقوں سے حاصل کی جا سکتی ہے۔ 1907 میں پنجاب کے پٹیالہ میں راجپوتانہ خاندان میں بی بی امات السلام پیدا ہوئی تھیں۔ وہ اپنے سب سے بڑے بھائی آزادی کے جنگجو محمد عبدالرشید خان سے متاثر تھیں۔ اپنے بھائی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے انہوں نے ملک کے لوگوں کی خدمت کرنے کا فیصلہ کیا۔ امات السلام نے کھادی تحریک میں حصہ لیا۔ وہ مہاتما گاندھی اور سیوا گرام آشرم کے عدم تشدد کے نظریے کی طرف راغب ہوئیں۔ انہوں نے سیوا گرام آشرم میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا اور 1931 میں وہاں چلی گئیں۔ اپنی بے لوث خدمات سے وہ گاندھی جوڑے کے بہت قریب ہو گئیں۔ وہ امات السلام کو اپنی لاڈلی بیٹی سمجھتے تھے۔ ہندوستانی قومی تحریک کے دوران وہ گاندھی جی کی اجازت سے اپنی بیماری کے باوجود 1932 میں دیگر خواتین کے ساتھ جیل چلی گئی۔ انہوں نے کہا کہ آزادی کے حصول کے علاوہ ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان ہم آہنگی، ہریجن اور خواتین کی فلاح و بہبود ان کی زندگی کے مقاصد تھے۔ آزادی کے بعد انہوں نے خود کو عوامی خدمت کے لیے وقف کر دیا۔ انہوں نے قومی یکجہتی اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے ہندوستان کے نام سے ایک اردو میگزین نکالا۔ بی بی امات السلام نے اپنی تمام زندگی گاندھیائی نظریے کی پیروی میں گزاری۔ 29 اکتوبر 1985 کو انہوں نے اپنی آخری سانس لی۔ تو ناظرین، 75ویں یوم آزادی کے موقع پر سٹی انڈیا نیوز نے ان مسلم خواتین کا ذکر کیا ہے جنہوں نے ملک کی آزادی میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ تو ناظرین، اب مجھے زکیہ صادق کو اجازت دیں اور دیکھتے رہیے سٹی انڈیا نیوز، حق کی آواز۔